बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं दोस्तों? मैं आमीन ख़ान आप सबको अपने यूट्यूब चैनल पर खुशामदीद कहूँगा। और इस वीडियो में कल जो पेशावर में तहरीक इंसाफ का जलसा हुआ था, उस हवाले से आ, कुछ बातें और कुछ अहम हक़ाइक़ आपसे शेयर करते हैं, और साथ साथ इस पे एक क्रिटिकल एनालिसिस और तज्ज़िया भी आपसे शेयर करेंगे। लिहाजा आप सबसे गुजारिश है कि आप हमारे साथ रहिए, इस वीडियो को देखते रहें। पिशावर जलसा जो है वो स्पेसिफिकली पाकिस्तानी फ़ौज के ख़िलाफ़ लड़ने का एक फ़ैसला है तहरीक इंसाफ की तरफ से। और अगर मैं आपको बताता चलूँ कि इस जलसे का जो बुनियादी मकसद था वो ये था कि DGISPR और पाकिस्तानी फ़ौज को शदीद तरीन किस्म का जवाब देना था, और वो तहरीक इंसाफ ने ऑलरेडी वो काम करवाया है। उस किस्म का दो टुक जवाब जो है वो दिया है, और फ़ौज को साथ साथ DG साहब को शदीद अल्फाज में क्रिटिसाइज़ भी करना पड़ा। इसमें जो तकारीर करने वाले सियासतदान लोग थे जिन्होंने इस जलसे में शिरकत की, उसमें महमूद ख़ान अचकज़ई साहब, राना नासिर अब्बास, शाहिद खटक, मीना ख़ान अफरीदी, सुहेल अफरीदी और इकबाल अफरीदी, इन लोगों ने इसमें तकरीरें की, और हर एक सियासतदान ने बहुत सख्त अल्फाज में फ़ौज पर अल्फाज का जो गोलबारी है और जो तनकीद है वो काफ़ी हद तक शदीद तनकीद की। अगर मैं राना नासिर अब्बास के हवाले से बात करूँ तो उन्होंने DGISPR के मुताबिक कहा कि प्रेस कॉन्फ्रेंस से कि एक एक जुमले से ये मालूम हो रहा था कि ये अंदर से सहमे हुए और टूटे हुए लोग हैं। हमारा मुकाबला इन जहनी मरीज़ों के साथ है। इस सियासतदान ने कहा है कि यानी DG साहिब का जो प्रेस कॉन्फ्रेंस था, उसकी एक एक जुमले से ये मालूम हो रहा था कि ये तहरीक इंसाफ से और ख़ासकर इमरान ख़ान से बहुत ज़्यादा डरते हैं, और उनकी वजह से ये अंदर से बहुत टूटे हुए हैं। इसमें कोई ताकत नहीं है, और ये एक किस्म की जहनी मरीज़ है, और हमारा मुकाबला जो है वो इन जहनी मरीज़ों के साथ है। मज़ीद शाहिद खटक ने भी इसी तरह कहा है अपनी तकरीर में। उसका एक जुमला आप नोट कीजिए कि DG का मैं शुक्रिया अदा करता हूँ कि उनकी वजह से हमारा जलसा कामयाब हो गया। अगर वो प्रेस कॉन्फ्रेंस ना करते तो शायद हमारे जलसे को चार चांद ना लगते। उन्होंने इमरान खान की बहनों का भी जिक्र किया और कहा है कि इस फौज ने हमारे साथ ज़्यादती की है, और स्पेसिफ़िकली इमरान खान की बहनों के साथ भी ज़्यादती की है। उन्हें बालों से पकड़ा है, उन्हें रोडों पर, सड़कों पर घसीटा है, और हम इन्हें छोड़ेंगे नहीं, हम इससे अपना बदला ज़रूर लेंगे। मज़ीद सुहेल अफरीदी की तरफ आगे बढ़ते हैं। सुहेल अफरीदी जो इस वक्त CM है, और पिछले कई दिनों से वो जलसे जुलूस करते रहे हैं, और वो इमरान ख़ान से मिलने की कोशिश करते हैं, लेकिन वो जज्बाती अंदाज में जलसे करते हैं, तकारीर करते हैं, जिसकी वजह से सिस्टम जो है वो काफ़ी उससे नाराज़ है और उसे आगे जाने का रास्ता नहीं देता है। तो सुहेल अफरीदी ने भी इस में तकरीर के और कहा है कि इसका और उसकी क्या नाम क्यों नहीं लेते। ये DG साहब की तरफ इशारा किया है कि आप अपनी तकरीर में ये जो इसका और उसकी तरह इस तरह के जो अल्फाज इस्तेमाल करते रहे थे, आप इमरान खान का सीधा नाम क्यों नहीं लेते हैं। खैबर पुख्तनख्वा में हुकूमत और सिक्योरिटी मामलात पर भी इन्होंने बात की कि इमरान खान के हवाले से, और आप हुकूमत को यानी खैबर पुख्तनख्वा में जो हमारी हुकूमत है, आप इस पे तनकीद करते हैं कि सिक्योरिटी के जो मामलात है जो ख़राब है, और पुख्तनख्वा में जो दहशत गर्दी चल रहा है, इस पर आप संजीदा नहीं है। हम इस पर संजीदा क्यों नहीं है, इस पर आप संजीदा नहीं है। और इसने मज़ीद कहा है इस हवाले से कि पिछले 21 सालों से खैबर पुख्तनख्वा में ऑपरेशंस के ऊपर ऑपरेशंस हो रहे हैं, पख्तूनों का खून बह रहा है, और ज़िम्मेदार सूरी दहशतगर्दी जो है वो ख़त्म नहीं हो रही है। तो ये ज़िम्मेदारी हमारी नहीं है, और ये आपका है। इन्होंने फ़ौज के ऊपर ये तनकीद भी की है कि खैबर पुख्तनख्वा में जो दहशतगर्दी है इस वक्त, और पिछले 21 सालों से जो ऑपरेशन हो रहे हैं,
جو پشتونوں کا قتل عام ہو رہا ہے، پشتونوں کا خون بہہ رہا ہے، اس کا ذمہ دار جو ہے وہ فوج ہے۔ لیکن اس نے عمران خان کے اوپر یہاں پر کوئی اعتراض نہیں کیا، اپنی طرف کوئی اشارہ نہیں کیا، کیونکہ پچھلے 21 سالوں کی حوالے سے اگر ہم بات کریں تو ان 21 سالوں میں 13 سالوں سے عمران خان کی جو پارٹی ہے تحریک انصاف، اس کی حکومت ہے خیبر پختونخوا میں، اور اسی کے حکومت کے دوران، اسی حکومت کے اندر خیبر پختونخوا کے حالات مزید بگڑ چکے ہیں۔ خیبر پختونخوا میں آپریشنز ہو رہے ہیں، خیبر پختونخوا میں جگہ جگہ دھماکے ہو رہے ہیں، خیبر پختونخوا کے جو پشتون ہیں، عام لوگ ہیں، اس کا قتل عام ہو رہا ہے، لیکن آپ اسے دیکھتے نہیں ہیں، آپ اس پہ خاموش ہیں اور آپ اس کے اوپر کوئی ریئیکشن نہیں لیتے ہیں۔ ساتھ ساتھ خیبر پختونخوا میں پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ پوری طرح سے دہشت گردی کے اوپر مطلب دہشت گردی کو وہ نظر انداز کرتے ہیں۔ اگر ہم سیاسی حوالے سے بات کریں، سیاستدانوں کی ہسٹری کو دیکھا جائے تو ہر دور میں خیبر پختونخوا جو ہے اس میں دہشت گردی تو چلتی رہی ہے، لیکن تحریک انصاف کے دور حکومت میں اس صوبے کو دہشت گردی کی وجہ سے سب سے بڑا لوز، سب سے بڑا نقصان ہو گیا ہے، اور وفاق کی طرف سے کہا جا رہا ہے کہ 700 ارب روپے یہ وفاق کی جانب سے خیبر پختونخوا حکومت کو ملی ہے، لیکن ان پیسوں کا پھر کوئی عطا پتہ نہیں ہے کہ اس سے حکومت نے کیا کیا، دہشت گردی کے خلاف کوئی ریئیکشن دیا، کوئی ایسا عملی اسٹریٹجی اپنائی جس سے دہشت گردی پر قابو پایا، یا اس کے علاوہ پختونخوا کے لوگوں کے لیے کوئی ترقیاتی کام کیا۔ یعنی 700 ارب روپے جو ہے وہ بہت بڑا رقم ہے، اور اس میں صرف کوہستان کا جو سکینڈل ہے اس کی بات ابھی آ رہی ہے، جو نیب نے اسے ایکسپوز کیا ہے۔ تو اس کا کہنے کا مطلب یہ ہے کہ یہ وہی پارٹی ہے جو خود سے دوسرے لوگوں پر تو شدید الفاظ میں تنقید کرتے رہے ہیں، لیکن یہ اندر سے خود سے اپنے آپ کی طرف نہیں دیکھتے ہیں کہ ہم میں کیا غلطیاں ہے اور ہمارے پرائس کیا ہے، ہم نے ان لوگوں کے ساتھ کیا کیا ہے، کتنا ظلم کیا ہے، اور ان لوگوں کے حقوق کے اوپر ہم نے بھی ڈاکہ ڈالا ہے۔ ڈی جی صاحب نے ہمارے لیڈر کو کتا کہا گیا اور اس نے اس کو کتا قرار دیا۔ کتا تو بڑا معصوم جانور ہوتا ہے کہ محبوب کی گلی کا کتا ماں باپ سے زیادہ عزیز ہوتا ہے۔ مزید انہوں نے یہ بھی کہا کیونکہ عمران خان کو کتا کہنا، اگر فوج نے اس کو کتا کہنے کا اشارہ کیا، حالانکہ یہ جو کتا والا جو معاملہ ہے اور کتے والی بات ہے، یہ آئی ایس پی آر صاحب کی جو پریس کانفرنس تھے اس میں انہوں نے کچھ ایکسپرٹ کا ماننا یہ ہے کہ یہ سہیل افریدی کی طرف اشارہ تھا، کیونکہ اسی دوران سہیل افریدی بار بار لگاتار جلسے جلوس کرتے رہے ہیں اور تقریریں کرتے رہے ہیں، فوج کے اوپر شدید گولہباری اور شدید الفاظ میں تنقید کرتے رہے۔ تو یہ فوج کی طرف سے ڈی جی کے ذریعے یہ کتا کہنا بیسیکلی سی ایم صاحب کو تھا، یعنی اسی سہیل افریدی جو ابھی عمران خان کی طرف وہ یہ کلیم کرتا ہے کہ فوج نے عمران خان کو یہ کتا کہا ہے۔ باہر کے اب یہ کوئی بڑی بات نہیں ہے، لیکن میرے طرف سے میرا پوائنٹ آف ویو یہ ہے کہ آپ سی ایم ہے ایک صوبے کی، آپ وزیر اعلیٰ ہے، اور آپ کو اس طرح کے الفاظ کا ادائیگی نہیں کرنا چاہیے۔ اگر جو بھی کوئی دوسرا مخالف آپ کو ایسا کہیں گے بھی تو آپ کو اس کو نظر انداز کرنا چاہیے۔ ایک وزیر اعلیٰ صاحب کو ایسے الفاظ کی ادائیگی کہنا اس کے لیے اچھا نہیں ہے۔ مزید دوستو آپ سے گزارش یہ ہے کہ آپ ہمارے اس نئے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجئے، اور ہم آپ کے لیے اتھینٹک اور ویریفائڈ نیوز لے کر آئیں گے۔ اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو کائنڈلی آپ لائک کیجئے، کامنٹس کریں، اور ہمارے ساتھ مزید خبروں اور تجزیوں کے لیے جڑ جائیے۔ تھینک یو ویری مچ۔